अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। खबरनामे के साथ मैं हूँ रिजवान अली अहमद। मैं हूँ नाज़िया खान। खेल की खबरें लिए मैं हूँ आपके साथ रुमैसा कुरैशी। और वेदर अपडेट लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर। सबसे पहले एक नज़र हेडलाइंस पर। बैरून मुल्क पाकिस्तानियों का धरती से प्यार, हुकूमती पॉलिसीज पर एतमाद का इजहार। मार्च में तरसीलात ज़र रिकॉर्ड 4 अरब 10 करोड़ डॉलर। माली साल के पहले 9 माह में तरसीलात ज़र 28 अरब डॉलर तक पहुंच गईं। तरसीलात ज़र में सालाना 37.3 और माहाना बुनियादों पर 29.8% इजाफा। जुलाई ta मार्च तरसीलात ज़र में 33.2% इजाफा। सऊदी अरब, मुत्तहदा अरब अमारात, बरतानिया और अमरीका से पाकिस्तानियों ने रिकॉर्ड तरसीलात ज़र भिजवाई। वज़ीर आज़म का तरसीलात ज़र में रिकॉर्ड इजाफे पर इजहार तशक्कुर। तरसीलात ज़र का नई बुलंदियों पर पहुंचना समुंदर पार पाकिस्तानियों की हुकूमती पॉलिसीज पर एतमाद का मजहर। ओवरसीज पाकिस्तानी हमारा असासा हैं, मुझ समेत पूरी कौम को उन पर फख्र है। हुकूमत बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को तमाम सहूलतें फराहम करने के लिए पुरअज़्म। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। इस्लामाबाद में पहला ओवरसीज पाकिस्तानी कन्वेंशन, दुनिया भर से बेहतरीन खिदमात अंजाम देने वाले पाकिस्तानियों की शिरकत। समुंदर पार पाकिस्तानियों की जायदादों पर काबिज अनासर को सख्त तरीन सजा देने के लिए सूबों के साथ मिलकर कानून साजी करेंगे। कन्वेंशन से बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के मसाइल जानने में मदद मिलेगी। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अय्याज सादिक। वज़ीर आज़म ओवरसीज पाकिस्तानियों के मसाइल हल करने के लिए कोशां। तरसीलात ज़र में रिकॉर्ड इजाफा, समंदर पार पाकिस्तानियों की हुकूमत पर एतमाद का इजहार। ओवरसीज पाकिस्तानियों के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल किए जा रहे हैं। विफाकी वज़ीर चौधरी सालिक हुसैन। इस गवर्नमेंट के साथ हमारी रेमिटेंस और हमारे लोगों का एतमाद बढ़ रहा है, और जब बढ़ेगा एतमाद तो हम अपने मुल्क में इन्वेस्टर को भी लाएंगे और ख़ुद भी इन्वेस्टमेंट करेंगे। इस साल तो रिकॉर्ड रेमिटेंस आई है, गवर्नमेंट की एक्सपेक्टेशन से भी ज़्यादा आई है। सबसे बड़ी तो कंट्रीब्यूशन ये है ना कि ओवरसीज़ आपके का जो एक करेंसी की एक पैरिटी है ना, उसको मेंटेन रखने में उनका बड़ा रोल है। जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे उससे 2 गुना ज़्यादा ओवरसीज़ पाकिस्तानी इन हालात में इतने शॉर्ट नोटिस पे पाकिस्तान तशरीफ़ लाए हैं और इस महफिल को रौनक बख्शी है उन्होंने। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों का मुल्की माशी उड़ान देखकर मुसर्रत का इजहार। तरक्की में भरपूर किरदार अदा करने के लिए तैयार। तामीर और तरक्की के लिए रियासत के साथ खड़े हैं। कन्वेंशन से मसाइल के हल में मदद मिलेगी। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी। 100 इंडेक्स में 1536 पॉइंट्स का इजाफा। मार्केट 1,16,390 पर बंद। 27 अरब रुपए से जायद मालियत के शेयर्स का कारोबार। बरामदात में इजाफा, माशी बहाली की नवीद। रवां साल अमरीका को बरामदात में 10.4% इजाफा रिकॉर्ड। शिमाली अमरीका को बरामदात 4 अरब डॉलर से बढ़ गई। अमरीकी मंडियों में पाकिस्तानी मसनूआत की तलब में नुमाया इजाफा। बरामदात का 94% टेक्सटाइल और मलबूसात पर मुश्तमिल। गाजा में सेहूनी मजालिम के खिलाफ कौमी असम्बली में करारदाद मुतफ़क्का मंजूर। फ़लस्तीनियों के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार। इसराइली बर्बरियत की शदीद मसम्मत। फ़लस्तीन से इसराइली फ़ौज के इनखला का मुतालबा। मसला फ़लस्तीन और कश्मीर पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ दो टोक और वाज़े। हर सतह पर आवाज़ बुलंद की जा रही है। पाकिस्तान की आवाम और हुकूमत मज़लूम फ़लस्तीनियों के साथ खड़े हैं। फ़लस्तीन हो या मकबूजा कश्मीर, ताकत के जोर पर आवाज़ दबाई नहीं जा सकती। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़। फलस्तीन के मामले पर सब मुत्तहिद। पाकिस्तान अपने मौक़िफ़ से कभी नहीं हटा। इसराइल फलस्तीन में जंगी जराइम का इर्तिकाब कर रहा है। जनूबी अफ्रीका फलस्तीन के मामले को आलमी अदालत इंसाफ में लेकर गया। पाकिस्तान ने मुकम्मल हिमायत की। 200 फलस्तीनी तलबा पाकिस्तानी इदारों में ज़ेर तालीम है। पाकिस्तान ने मिस्र और उर्दन के जरिए हज़ारों इमदादी सामान गजा भिजवाया। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ का कौमी असम्बली इजलास में इजहार ख्याल। वज़ीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब से इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन के वफ़द की मुलाकात। शराकत और सरमायाकारी के मौक़े तलाश करने में दिलचस्पी का इजहार। वज़ीर खजाना ने मुख्तलिफ शोबों में तकनीकी महारत और मुशावरती ताउन को सराहा।
پاکستان میں میکرو اکنامک استحکام آ چکا. وزیر خزانہ کا طویل مدتی پائیدار معاشی ترقی کو یقینی بنانے کے عزم کا اعادہ. ترقی کے لیے سیاسی استحکام اور پالیسیز کا تسلسل ناگزیر. تعلیمی شعبے میں جدت اپنانا ہوگی. پی ٹی آئی حکومت کے غلط فیصلوں نے معیشت کو شدید نقصان پہنچایا. اڑان پاکستان ملک کی ترقی کا منصوبہ. حکومتی اقدامات سے پالیسی ریٹ اور مہنگائی میں کمی آئی. ترقی کے لیے سب کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. وفاقی وزیر احسن اقبال. وزیر داخلہ محسن نقوی اور امریکی کانگریس کے وفد کی کرتارپور راہداری آمد. بھارت سے آئے سکھ یاتریوں سے ملاقات. امریکی وفد کی پاکستان کی جانب سے انتظامات کی تعریف. وفد کا 0 پوائنٹ کا بھی دورہ. پاکستانی محبت کرنے والے اور پرامن لوگ ہیں. سکھ یاتریوں کے لیے ویزے کا حصول آسان بنایا گیا ہے. وزیر داخلہ محسن نقوی. اپنے گھر کے خواب کی سچی تعبیر. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا اپنی چھت اپنا گھر پروگرام. مختصر مدت میں 1562 گھروں کی تکمیل کا منفرد ریکارڈ. 21,797 سے زیادہ گھر تکمیل کے آخری مراحل میں. 25,500 گھرانوں کو 26 ارب 97 کروڑ روپے دیے جا چکے. 11,500 گھرانوں کو دوسری قسط بھی جاری. اپنی چھت اپنا گھر پروگرام ہزاروں خاندانوں کے لیے خوشی کا پیغام لایا. ہر نیا بننے والا گھر دیکھ کر ہونے والی خوشی لفظوں میں بیان نہیں کی جا سکتی. مریم نواز. جیل میں بانی پی ٹی آئی سے امریکی وفد کی کوئی ملاقات نہیں ہوئی. صرف اپنے آپ کو متعلقہ رکھنے کے لیے پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. معلوم نہیں پی ٹی آئی کی پالیسی کیا ہے اور وہ کیا چاہتے ہیں. پی ٹی آئی میں سب کا اپنا اپنا ایجنڈا اور مفاد ہے. سینٹ میں مسلم لیگ نون کے پارلیمانی لیڈر عرفان صدیقی. غزہ پر اسرائیلی جارحیت. 24 گھنٹے میں مزید 38 فلسطینی شہید. خوراک تقسیم کرنے والے 6 رضاکار بھائی بھی شہداء میں شامل. غزہ کے الہلی عرب اسپتال پر بھی بمباری. طبی امداد کی معطلی کے باعث فلسطینی بچہ جاں بحق. اکتوبر 2023 سے صہیونی حملوں میں شہداء کی تعداد 50,983 ہو گئی. مقبوضہ کشمیر میں بڑے پیمانے پر محاصرے اور تلاشی کی کارروائیاں. گھروں پر چھاپوں اور بلا جواز گرفتاریوں کا سلسلہ تیز. کالے قوانین نافذ. پابندیاں مزید سخت. بھارتی فورسز ماورائے عدالت قتل اور بلا جواز گرفتاریوں میں ملوث. طاقت کے زور سے کشمیریوں کے جذبے کو دبایا نہیں جا سکتا. کل جماعتی حریت کانفرنس. مسلم مخالف وقف بل کے خلاف مغربی بنگال میں شدید احتجاج. حالات انتہائی کشیدہ. مرشد آباد میں جھڑپوں میں 3 افراد جان کی بازی ہار گئے. 150 سے زیادہ گرفتار. انٹرنیٹ سروس معطل. بی جے پی رکن پارلیمنٹ کا آرم فورسز اسپیشل پاورز ایکٹ نافذ کرنے کا مطالبہ. غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں اور افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز کا انخلاء جاری. گزشتہ روز 13,000 سے زائد افغان باشندوں کی واپسی. مجموعی طور پر پاکستان چھوڑنے والے غیر قانونی افغان باشندوں کی تعداد 9,48,870 ہو گئی. واپس جانے والوں کے لیے خوراک اور صحت کی بہترین سہولتوں کی فراہمی. خوبصورت شاٹ. اپنے آپ کو روم دیتے ہیں اور آگے بال کیا ہے. ارے واہ کمال کر دیا. راولپنڈی میں پاکستان سپر لیگ کا 5واں میچ. اسلام آباد یونائیٹڈ کی پشاور زلمی کے خلاف بیٹنگ جاری. میچ پی ٹی سپورٹس ایچ پر براہ راست. آئی سی سی ویمنز کرکٹ ورلڈ کپ کوالیفائر. قومی خواتین ٹیم کی مسلسل تیسری کامیابی. ویسٹ انڈیز کو 65 رن سے شکست. سدرا امین 54 اور منیبہ علی 33 رنز کے ساتھ نمایاں رہی. فرانس میں مونٹی کارلو اوپن ٹینس. اسپین کے کارلس الکراز سے ٹائٹل جیت لیا. فائنل میں الکراز کی اٹلی کے لورینزو میسیٹی کو اسٹریٹ سیٹس میں شکست. لیورپول نے ویسٹ ہیم یونائیٹڈ کو 1 کے مقابلے میں 2 گول سے ہرا دیا. لیورپول 76
तफसील एक ब्रेक के बाद। कल की तैयारी। वजीर आजम पाकिस्तान कदम 1000 एग्रीकल्चर ग्रेजुएट्स के लिए चाइना में मुफ्त तरबियत की फराहमी। Pakistan and China are two iron brothers. I decided to send 1,000 Pakistani boys and girls who are graduate in agriculture for advanced training in China. ये प्रोग्राम एक इनकलाबी प्रोग्राम है। 100% मेरिट की बुनियाद पर सिलेक्ट किया गया है। 9 तरजीही शोबों में जदीद तरीन ज़रई महारतों पर मुश्तमिल 3 ता 6 माह दौरानिया का ट्रेनिंग प्रोग्राम। पहले मरहले में 1200 से जायद ग्रेजुएट्स की एप्लीकेशंस मौसूल। 300 ग्रेजुएट्स की शफाफ सिलेक्शन। मुंतखब 300 ग्रेजुएट्स पर मुश्तमिल पहले बैच की रवा माह चाइना रवानगी। वजीर आजम पाकिस्तान के इस इक़दाम की बदौलत जिद्दत से हमकिनार नौजवान पैदावारी इजाफे से ज़राअत और लाइव स्टॉक के शोबों में लाएंगे इनकलाब। खुशहाल होगा पाकिस्तान। हुकूमत पाकिस्तान। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ कहते हैं कि समंदर पार मुकीम पाकिस्तानी हमारा कीमती असासा हैं। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों की जानिब से किसी एक माह के दौरान रिकॉर्ड तरसीलात ज़र भेजना काबिल सताइश है। रिपोर्ट कर रहे हैं उमर फारूक। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की क़ियादत में हुकूमत ने जहाँ मुल्क को दरपेश मुख्तलिफ चैलेंजेस का जुर्रतमंदाना अंदाज में मुकाबला किया है, वहीं पाकिस्तान को मुआशी मैदान में मुस्तहकम और अवाम को रिलीफ फराहम करने के लिए भी संजीदा इक़दामात किए हैं। पॉलिसियों के तसलसल और मुश्किल फैसलों के नतीजे में महंगाई की शरह और पॉलिसी रेट में नुमाया कमी, बिजली की कीमतों में बड़ा रिलीफ और तरसीलात ज़र में रिकॉर्ड इजाफा हुकूमत की बेहतरीन इक्तिसादी हिकमत अमली का मुंह बोलता सबूत है। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों की तरफ से तारीख में पहली मरतबा किसी एक माह में 4 अरब डॉलर्स की हद अबूर करना हुकूमत की बड़ी कामयाबी और समुंदर पार पाकिस्तानियों का हुकूमत की पॉलिसियों पर एतमाद का अक्कास है। मरकजी बैंक के एलामिये के मुताबिक मार्च में बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों की जानिब से रिकॉर्ड 4.1 अरब डॉलर्स की तरसीलात ज़र मौसूल हुई, जो मार्च 2024 के मुकाबले में 37.3%, जबकि फरवरी 2025 से 29.8% ज्यादा हैं। रवा माली साल में अब तक मजमूई तौर पर 28 अरब डॉलर्स की तरसीलात ज़र मौसूल हो चुकी हैं। गुज़िश्ता माह सऊदी अरब से 98 करोड़ 37 लाख डॉलर्स, मुत्तहिदा अरब अमारात से 84 करोड़ 21 लाख, बरतानिया से 68 करोड़ 39 लाख और अमरीका से 41 करोड़ 95 लाख डॉलर्स मौसूल हुए। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने गुज़िश्ता माह तरसीलात ज़र का हजम, तारीखी सतह और रवा माली साल में अब तक मजमूई तौर पर 28 अरब डॉलर्स तक पहुँचने पर समुंदर पार पाकिस्तानियों का शुक्रिया अदा किया और कहा कि ओवरसीज पाकिस्तानीज हमारा असासा है। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी शबाना रोज मेहनत करके न सिर्फ मुल्क और कौम का नाम रोशन करते हैं, बल्कि तरसीलात ज़र भेजकर मुल्क की मईशत को फायदा पहुंचा रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि हुकूमत बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को तमाम तर सहूलतें फराहम करने के लिए पुरअज़्म है। इस्लामाबाद में जारी ओवरसीज पाकिस्तानीज कन्वेंशन के तनाजुर में तरसीलात ज़र में रिकॉर्ड इजाफे की खुशखबरी आना बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों की लगन, जज्बे और मुल्क की मईशत पर एतमाद का मजहर है। एक मखसूस जत्थे के गैर जमहूरी तर्ज अमल और मुल्की मफाद के मुनाफी ओछे हथकंडों के बावजूद समुंदर पार पाकिस्तानियों का रिकॉर्ड सतह पर तरसीलात ज़र भेजना हुकूमत की पॉलिसियों की कामयाबी और इस टोले के बयानिए की बदतरीन शिकस्त है। उमर फारूक, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक ने कहा है कि समंदर पार पाकिस्तानी मुल्क की मईशत में रीढ़ की हड्डी का किरदार निभाने के साथ साथ बैरून मुल्क पाकिस्तान का रोशन चेहरा है। इस्लामाबाद में समंदर पार पाकिस्तानियों के पहले सालाना कन्वेंशन से खिताब में उनका ये कहना था कि समंदर पार पाकिस्तानियों की जायदादों पर काबिज अनासिर को सख्त तरीन सजा देने के लिए सूबों के साथ मिलकर कानून साजी करेंगे। मजीद उन्होंने क्या कहा, जानिए इस रिपोर्ट में अरसलान असद की। दुनिया भर में मुकीम पाकिस्तानियों के एजाज में वफाकी दारुल हुकूमत में पहली बार शानदार कन्वेंशन का एहतमाम किया गया, जिसका मकसद समंदर पार पाकिस्तानियों के मसाइल उन्हीं की ज़बानी जानने और उनके हल के लिए मौसर प्लेटफार्म मुहैया करना है।
कन्वेंशन में समंदर पार पाकिस्तानियों की बड़ी तादाद समेत वफाकी काबीना और पार्लियामेंट के अरकान ने भी भरपूर शिरकत की। कन्वेंशन के पहले दिन इफ्तिताही सेशन से खिताब में स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक ने समंदर पार पाकिस्तानियों की खिदमात और उनकी काबिलियत को सराहते हुए कहा कि ज़्यादातर ओवरसीज पाकिस्तानियों के मसाइल का ताल्लुक स्टेट बैंक, नादरा, दाखिला और खारजा की वजारतों और उनके महतात इदारों से मुताल्लिक है, इसलिए इन वजारतों के हुकाम पर मुश्तमिल एक मुश्तरका फोरम होना चाहिए जिसके जरिए समंदर पार पाकिस्तानियों के मसाइल फौरी हल करने चाहिए। नेशनल असेंबली ऑफ पाकिस्तान आपकी है, सिर्फ हम लोग ड्यूल नेशनैलिटी नहीं रख सकते, बाकी पूरे पाकिस्तान के सब रख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं अपनी जमातों से बात करें कि ड्यूल नेशनल को यहाँ इलेक्शन लड़ने की इजाज़त होनी चाहिए, इस पर डिबेट हो जाए, डिस्कशन हो जाए और फिर इजाज़त दी जाए और ताकि वो यहाँ से कंटेस्ट कर सकें। Why cannot Pakistanis highest 50 or 100 remitters be goodwill ambassadors of Pakistan? Give them the honor which they deserve. स्पीकर कौमी असम्बली ने कहा कि समंदर पार पाकिस्तानियों का एक बड़ा मसला उनकी जायदादों पर गैर कानूनी कब्जे से मुताल्लिक है, जिसके सदेबाब के लिए सूबों के साथ मिलकर कानून साजी के लिए तैयार हैं। कन्वेंशन से समंदर पार पाकिस्तानियों के वफाकी वजीर चौधरी सालिक हुसैन ने खिताब करते हुए कहा कि ओवरसीज पाकिस्तानियों के मसाइल का हल उनकी अवलीन तरजीह है। हम सियासी वाबस्तगियों से बलातर होकर बैरून मुल्क मुकीम अपने हर पाकिस्तानी बहन भाई की खिदमत पर यकीन रखते हैं। पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा एक महीने में इतनी ज़्यादा रेमिटेंस आई है कि आज से पहले कभी भी एक महीने के अंदर, और वो अमाउंट है $4.1 बिलियन। तो मैं आपको इस बात का यकीन दिलाना चाहता हूँ कि हमारे दिल में आपके लिए नहायत ही मोहब्बत और नहायत ही एहतराम है, और इंशाअल्लाह ताला इसी तरह ही हम आपको मज़ीद यकीन भी दिलाएंगे कि आपका भी पाकिस्तान उतना ही है जितना हमारा है। ओवरसीज कन्वेंशन से मुख्तलिफ मुल्कों में तैनात पाकिस्तानी सफरा और हाई कमिश्नर्स ने इजहार ख्याल करते हुए अपने अपने मुल्कों में मुकीम पाकिस्तानी बरादरी के मसाइल और उनके हल की तजावीज़ पेश की। पहली बार किसी हुकूमत ने समंदर पार पाकिस्तानियों के किरदार को अमली तौर पर तस्लीम करते हुए उन्हें अपने मुल्क में आला तरीन रियासती मेहमान का दर्जा देकर उनके मसाइल उन्हीं की ज़बानी सुनने और उन्हें फौरी हल करने का मौका फराहम किया, जिससे यकीनन समंदर पार पाकिस्तानियों की बहुत हौसला अफजाई होगी। अरसलान असद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के कन्वेंशन में वफाकी वजीर चौधरी सालिक हुसैन ने शुरका के सवालात के जवाब दिए। SIFC के सेक्रेटरी ने सेशन के दौरान सरमायाकारों को फराहम की जाने वाली सहूलियात पर ब्रीफिंग दी, जबकि नादरा, FIA और दीगर महकमों ने मालूमाती डेस्क कायम किए। रिपोर्ट करेंगे यासिर हुसैन। ओवरसीज पाकिस्तानीज के पहले कन्वेंशन के मौके पर शुरका के सवालों का जवाब देते हुए समंदर पार पाकिस्तानीज के वफाकी वजीर चौधरी सालिक हुसैन ने कहा कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों के मसाइल हल करने के लिए तरजीही बुनियादों पर इक़दामात कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि मुख्तलिफ मुल्कों के साथ पाकिस्तान के वीजों का मामला भी हल किया जा रहा है, जबकि जल्द अमेरिका के लिए PIA की परवाजों में भी इजाफा कर रहे हैं। वीज़े बैन क्यों हुए हैं? अब इसका हल क्या है? हल ये है कि मेरी एम्बेसडर से मुलाकात हुई थी, उसने कहा था कि हम गवर्नमेंट पाकिस्तान, FIA, वजारत दाखिला के साथ मिल के एक पूरा प्लान मुरतब कर रहे हैं कि जहाँ पे हम ज़्यादा कंट्रोल्स एंड चेक्स रख सकें। अब हम जो है इंशाल्लाह ताला उसको करेक्टिव मेजर्स भी ले रहे हैं जी, और इंशाल्लाह उम्मीद है कि बहुत जल्द सिर्फ न्यूयॉर्क नहीं बल्कि बाकी भी कई, ओस्लो है और कई जगह थी, मिलान जाती थी हमारी फ़्लाइट, बार्सिलोना हमारी फ़्लाइट जाती थी PIA की, तो ये हर जगह से दोबारा शुरू होगी इंशाल्लाह। तो जापानीज़ जो है ना जी, वो अब यहाँ पे अपने टेस्टिंग सेंटर्स भी खोल रहे हैं, और उसके साथ ही साथ हम उनसे लाइसेंस की भी बात करेंगे कि जो टेस्टिंग सेंटर यहाँ खोल रहे हैं वहाँ पे अगर ड्राइविंग लाइसेंस का भी टेस्ट ले लिया जाए, ताकि जब वो जापान जाएं तो वो इजीली जो है कन्वर्ट हो। SIFC के सेक्रेटरी जमील कुरैशी ने शुरका को ब्रीफिंग देते हुए कहा कि SIFC के तहत एक ही छत तले तमाम सहूलतों की फराहमी यकीनी बना रहे हैं। पॉलिसी से मुतालिक कोई भी मसला जल्द से जल्द हल किया जाएगा। कोई आपको बिजनेस करना है पाकिस्तान में, कोई इन्वेस्टमेंट लानी है, they'll give you a letter, आप उसको एक डिपार्टमेंट में लेकर जाएंगे, दूसरे में लेकर जाएंगे, वो आपको घुमाते रहते थे, लॉस ऑफ टाइम, लॉस ऑफ मनी एंड ऑल। SIFC का बनाने का फायदा ये है जी कि यू हैव गॉट एवरीथिंग इन वन प्लेस। हमारे पास IT के एक्सपर्ट्स भी बैठे हैं, मिनिस्ट्री के लोग भी बैठे हैं, हम लोग भी बैठे हैं, और आपको सारा जो इन्वेस्टमेंट है या बिजनेस प्रपोजल आपका है उसकी आउटपुट आपको उधर ही मिल जाएगी। सो दिस इज ऑनेस्टली अ वन स्टॉप शॉप
which actually is working in Pakistan. ओवरसीज कन्वेंशन के मौके पर SIFC, नादरा, FIA, OPF, FBR, PTA, वजारत तिजारत, वजारत खारजा और दूसरे सरकारी इदारों के डेस्क भी कायम किए गए हैं, जहां ओवरसीज पाकिस्तानियों को उनके मसाइल का हल और दीगर मालूमात फराहम की जा रही हैं। यासिर हुसैन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। ओवरसीज पाकिस्तानी इस कन्वेंशन में शिरकत के लिए दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों से आए पाकिस्तानियों ने उम्मीद जाहिर की है कि कन्वेंशन से उनके मसाइल के हल में मदद मिलेगी। समंदर पार पाकिस्तानियों का कहना है कि वतन की तामीर और तरक्की के लिए रियासत पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। ओवरसीज पाकिस्तानी जो है वो पाकिस्तानी मुईशत की ऑक्सीजन है और उनके जो इश्यूज है पाकिस्तान में उनसे रिलेटेड उन पे बात हुई है और ओवरसीज पाकिस्तानी अपने कंट्रीब्यूशन को कैसे एनहांस कर सकते हैं उस पे बात हुई है। ये जो कॉन्फ्रेंस हुई अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बड़ी खुशी हुई। हमारा अपना काम भी था लेकिन सब कुछ छोड़ के अपना माल अपना जान अपना वक्त लगा के आए और आपके लिए मिलजुल के गिव एंड टेक वाला सिस्टम में आए। दिस गैदरिंग इज रियली रिमार्केबल कि इतने सारे लोगों के लिए पॉसिबिलिटीज को खोलना। बड़ा ज़बरदस्त किस्म का इवेंट करवाया है और इस तरह के इवेंट जो हैं ओवरसीज़ के लिए हर साल होने चाहिए। प्राइम मिनिस्टर ने कराया, बहुत अच्छा किया है। हमें पाकिस्तानियों को मिलकर पाकिस्तान को आगे लेके जाना चाहिए। शुक्रगुजार हैं हम इस गवर्नमेंट के कि उन्होंने इस तरह का इनिशिएटिव लिया, इसकी बहुत ज़रूरत थी। जो सुबह ऐलानात किए गए हैं अगर उस पर अमल दरामद कर दिया जाए तो यकीन करें ये जो ओवरसीज़ के लिए जो काम होगा या हो रहा है ना उससे बहुत बेहतरी आएगी। ये बड़ा एक अच्छा कॉज है कि हमारी जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उनकी एक छत के नीचे सुनवाई हो रही है। हुकूमत पाकिस्तान का मिनिस्ट्री ऑफ ओवरसीज़ का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा उन्होंने हमें इतनी इज़्ज़त इतना मान दिया और बिल्कुल हम बहुत खुशी हुई है इसमें शिरकत करके। ओवरसीज़ की कोई पार्टी नहीं है, हमारी पार्टी सिर्फ पाकिस्तान है और हम पाकिस्तान के साथ खड़े हैं और पाकिस्तान के साथ खड़े रहेंगे। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब का शुक्रिया अदा करते हैं और साथ ही चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ सैयद आसम मुनीर साहब का भी, जिनकी काविशों से मुल्क में अमन व अमान के हालात पैदा हो रहे हैं और आज ओवरसीज़ भी इतने एतमाद के साथ यहाँ आ रहे हैं। ये हमारे जवानों और अफसरों की शहादतों का सिला है। हम अपने मुल्क के लिए जो कोशिश हो सके हम करने के लिए बिल्कुल हैं और हमें अच्छा लगा है कि अभी इस गवर्नमेंट के साथ हमारी रेमिटेंस और हमारे लोगों का एतमाद बढ़ रहा है। इस साल तो रिकॉर्ड रेमिटेंस आई है, गवर्नमेंट की एक्सपेक्टेशन से भी ज़्यादा आई है। सबसे बड़ी तो कंट्रीब्यूशन ये है ना कि ओवरसीज़ आपके का जो एक करेंसी की एक पैरिटी है ना उसको मेंटेन रखने में उनका बड़ा रोल है। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसाक डार ने सेक्रेटरी जनरल कॉमनवेल्थ शर्ले बोशवे से गुफ्तगू की। नायब वज़ीर आज़म ने उन्हें ओहदा संभालने पर मुबारकबाद दी और पाकिस्तान की जानिब से उनके लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। नायब वज़ीर आज़म ने उन्हें पाकिस्तान आने की दावत भी दी। शर्ले बोशवे ने बतौर सेक्रेटरी जनरल मुंतखब होने के लिए पाकिस्तान की मुसलसल हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि वो मुस्तकबिल करीब में पाकिस्तान का दौरा करने के मुंतज़िर हैं। कारोबारी हफ्ते के पहले दिन पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में जबरदस्त तेजी। 100 इंडेक्स 1536 पॉइंट्स के इजाफे के बाद 1,16,390 पर बंद हुआ। तफसील अरीबा ज़ीशान से। कारोबारी दिन के आगाज से ही 100 इंडेक्स में तेजी रही। 100 इंडेक्स 1536 पॉइंट्स के इजाफे के बाद 1,16,390 पर बंद हुआ। आज बाजार हिस्स में फर्टिलाइजर, तवानाई, केमिकल और बैंकिंग के साथ साथ ऑटोमोबाइल के शोबों में सरमायाकारों ने दिलचस्पी दिखाई और इन शोबों के हिस्से नुमाया हद तक बुलंद हुए। इंडेक्स ने 1,16,494 तक ट्रेड किया और बाजार हिस्स में 48 करोड़ 45 लाख से ज्यादा शेयर्स का कारोबार हुआ, जिनकी मालियत 27 अरब 23 करोड़ रुपए से ज्यादा थी। 245 कंपनियों के शेयर्स की कीमतों में इजाफा, 145 कंपनियों के शेयर्स की कीमतों में कमी, जबकि 63 कंपनियों के शेयर्स की कीमतों में कोई तब्दीली नहीं हुई। दूसरी जानिब बाजार हिस्स के कारोबारी हफ्ते का आगाज गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद ने गौं की तकरीब से किया। इस मौके पर उनका कहना था कि मुश्किल वक्त में हुकूमत की बेहतर मौशी पॉलिसी की बदौलत मुल्क की मईशत में इस्तेहकाम आया है। हुकूमत की मजबूत मौशी पॉलिसियों को देखते हुए स्टॉक एक्सचेंज में सरमायाकार दिलचस्पी ले रहे हैं। गुज़िश्ता माह पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने तारीख की बुलंद तरीन सतह पर ट्रेड किया। And this is reflected in our high frequency data. Look at the cement sales, look at auto sales, look at the high value added textile exports, look at many other indicators which we have been tracking. So every indicator is indicating that the economic activity has substantially picked up.
تقریب میں پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی چیئرپرسن ڈاکٹر شمشاد اختر اور بورڈ آف ڈائریکٹرز کے دیگر ممبران نے بھی خطاب کیا۔ اریبہ ذیشان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ امریکہ کے لیے پاکستان کی برآمدات میں اضافہ معیشت کی بحالی کی نوید ہے۔ رواں مالی سال کے پہلے 8 ماہ میں پاکستان کی امریکہ کو برآمدات میں 10.4% اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ حکومت کی جانب سے تجارتی پالیسی میں اصلاحات اور SIFC کے تحت برآمدات کے فروغ کے لیے سازگار ماحول کی فراہمی سے امریکی منڈیوں تک پاکستانی مصنوعات کی طلب میں نمایاں بہتری آئی ہے۔ برآمدات کے شعبے کی بحالی معیشت کی پائیدار ترقی کے لیے مثبت پیش رفت ہے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سے انٹرنیشنل فائنانس کارپوریشن کے وفد نے ملاقات کی، جس کی قیادت IFC کی گلوبل ڈائریکٹر لنڈا مونٹیگرو کر رہی تھیں۔ ملاقات کے دوران مونٹیگرووا نے ملک میں جاری میکرو اکنامک اصلاحات، سرمایہ کاری اور نجکاری کے اقدامات پر گہری دلچسپی کا اظہار کیا۔ وفد نے بتایا کہ IFC کو دنیا بھر سے انفراسٹرکچر، توانائی، ٹرانسپورٹ، عوامی مالیات اور نجکاری میں وسیع تجربہ حاصل ہے، جسے پاکستان کی ترقیاتی ایجنڈے میں معاونت کے لیے بروئے کار لایا جا سکتا ہے۔ وفد نے پاکستان کے ساتھ ممکنہ شراکت داری اور سرمایہ کاری کے مواقع تلاش کرنے میں بھرپور دلچسپی ظاہر کی۔ وفاقی وزیر خزانہ نے IFC کے وفد کا خیر مقدم کرتے ہوئے مختلف شعبوں میں ادارے کی تکنیکی مہارت اور مشاورتی تعاون کو سراہا۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہتے ہیں کہ حکومت برآمدات پر مبنی معیشت کے فروغ کے لیے پرعزم ہے۔ بینکوں کو ایسے منصوبوں کی مالی معاونت کرنی چاہیے جو برآمدی صلاحیت بڑھانے میں مددگار ہوں۔ اسلام آباد میں اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیر خزانہ نے عالمی شپنگ کمپنی میرسک لائن کی جانب سے پاکستان کے بندرگاہی انفراسٹرکچر اور $2 ارب کی سرمایہ کاری کا حوالہ دیتے ہوئے اسے معیشت پر اعتماد کی علامت قرار دیا۔ وزیر خزانہ نے بتایا کہ حکومت کا مقصد قلیل مدتی فوائد کے بجائے طویل مدتی اور پائیدار اقتصادی ترقی ہے۔ گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد نے کہا ہے کہ سمندر پار پاکستانی ترسیلات زر سے ملک کی تعمیر و ترقی میں اپنا بھرپور کردار ادا کر رہے ہیں۔ تفصیل ضمیر عباس سے۔ گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد نے میڈیا کے نمائندوں سے باتیں کرتے ہوئے کہا کہ $4 ارب 10 کروڑ کی ترسیلات کا کریڈٹ اوورسیز پاکستانی محنت کشوں کو جاتا ہے۔ رواں مالی سال ترسیلات کا ہدف $38 ارب رہنے کی توقع ہے۔ انہوں نے کہا کہ فورن ایکسچینج اصلاحات کی وجہ سے بھی غیر رسمی چینل سے بھجوائی جانے والی ترسیلات اب قانونی چینل سے آ رہی ہیں۔ ہمارے جو اوورسیز پاکستانیز ہیں جو دن رات محنت کر کے اور اپنی جو ہے وہ محنت کی کمائی سے پاکستان میں واپس پیسہ بھیجتے ہیں، تو ان کی کوششوں کے نتیجے میں اور گورنمنٹ آف پاکستان نے جو مختلف انسینٹیو سکیمز لانچ کی ہیں اس سب کا ریفلیکشن ہے، اور ساتھ میں اسٹیٹ بینک کی طرف سے جو فورن ایکسچینج مارکیٹ کے اندر ریفارمز کیے گئے ہیں، جس کی وجہ سے کچھ ریمیٹنسز جو پہلے انفارمل چینل سے آتے تھے اب فارمل چینلز کے ذریعے آنا شروع ہو گئے، تو اس سب کے نتیجے میں یہ ہسٹورک ہائی لیول آف ریمیٹنسز ہے۔ 4 بلین سے پہلے ہم نے کبھی کراس نہیں کیا، تو دس از دی فرسٹ ٹائم ان دی ہسٹری آف دی کنٹری کہ ہم ایک ماہ کے اندر $4.1 بلین کے ریمیٹنسز جو ہے وہ آئے ہیں۔ اس سے پہلے گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد نے کراچی میں پاکستان فائنینشیل لٹریسی روڈ میپ کا باضابطہ افتتاح کیا۔ اس موقع پہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے جمیل احمد نے کہا کہ اس روڈ میپ کا مقصد ملک کے نوجوانوں اور خواتین سمیت تمام کمیونٹیز میں مالیاتی خواندگی کے حوالے سے آگاہی فراہم کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مالیاتی خواندگی کو قومی نصاب کا حصہ بنا رہے ہیں۔ 2028 تک مالیاتی شمولیت کا تناسب 64% سے بڑھا کر 57% تک لانے کا ہدف رکھا ہے۔ تقریب سے دیگر مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مالیاتی خواندگی کو بڑھانا ملک کی معاشی ترقی کے لیے ناگزیر ہے۔ مالیاتی خواندگی میں اضافے کے لیے بینکنگ سیکٹر اور دیگر متعلقہ اداروں کو بھی اپنا بھرپور کردار ادا کرنا ہوگا۔ ضمیر عباس، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ پاکستان کے دورے پر آئے امریکی ارکان کانگریس نے اپنے دورے کو انتہائی کامیاب اور مستقبل کے حوالے سے اہم قرار دیا ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ پاکستان میں اعلیٰ سیاسی اور عسکری شخصیات سے ملاقاتوں سے تعلقات مزید مستحکم ہوں گے۔ رکن کانگریس جیک وان برگ مین نے کہا کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات انتہائی اہم ہیں۔ حالیہ دورے کا مقصد معدنیات سمیت مخصوص شعبوں میں شراکت داری کا فروغ ہے۔ رکن کانگریس تھامس رچرڈ سوازی نے دورے کو شاندار قرار دیتے ہوئے پاکستان اور امریکہ کے تعلقات کو مضبوط بنیادوں پر استوار کرنے پر زور دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ پاکستانی تارکین وطن کو ایک سفیر کے طور پر دیکھتے ہیں جنہوں نے ہماری سرزمین پر کامیابیاں حاصل کیں۔ رکن کانگریس جوناتھن لوتھر جیکسن نے بھی دورے کو خوشائند قرار دیتے ہوئے پاکستان کے ساتھ تعلقات مزید مستحکم کرنے کے عزم کا اعادہ کیا۔ The value of the relationship going forward between Pakistan and the United States cannot be overestimated. Well, how positive an impact it's going to make, not only just here in Pakistan and the United States, but in developing areas around the world. The importance of what we're doing here in these specific areas is to
bring partnerships together in very specific areas, critical minerals being only one of many, but it sets the stage for the next steps in development of good industries that provide value not only to Pakistan, but to the entire world. We cannot overestimate the value of the kinds of industries that we are involved with now in developing capabilities, whether it's industrial techniques, mining techniques, new products, all of those elements that go into the future of our productive world. And the relationship between Pakistan and the United States is essential because of who we are as two countries who believe in freedom, but also have the capabilities to move good policy and good agreements forward. Assalamu alaikum and shukriya. I want to thank everyone in Pakistan for the wonderful visit we've had. We've learned so much about what is happening here and how we need to rebuild this partnership between the United States of America and Pakistan. We see in America some wonderful ambassadors in the Pakistani diaspora who've achieved great success in our country because they're dedicated to hard work, to education, to family, to faith. And I know that that's what you have here in their native land in Pakistan. So let's work together. Let's try and lift up people together to make their lives better, and let's see economic investment here in our country. Let's work together on national and economic security. Thank you so much. Shukriya. Pakistan Zindabad. I think there's an opportunity to build upon our shared history, our shared background, and trust in the spirit of Pakistan. I've seen over the last several days the opportunity for both faith, unity, and discipline. As we are stand in this land today during this Easter season, it's our Easter Passover season for me, but I had the opportunity to go to some of the holy sites to see the Sikhs. I've also had the opportunity to spend quality time with my colleagues Tom Swazi and Jack Bergman, talking with the highest officials in the line. It's truly been an honor to be here. I think that Pakistan's future is so bright. The opportunities that lie ahead are tremendous, and I look forward to strengthening those U.S. relationships, developing them further, and continue to see the success of Pakistan. In the spirit of Pakistan, Pakistan Zanzibar. वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने अमरीकी अरकान कांग्रेस के हमरा करतारपुर का दौरा किया। अमरीकी रुकन कांग्रेस थॉमस रिचर्ड स्वाजी, जोनाथन जैक्सन, कायम मुकाम अमरीकी सफ़ीर नेटली बेकर और अमरीकी काउंसिल जनरल क्रिस्टन के हॉकिंस वफ़ में शामिल थी। वफ़ ने करतारपुर के मुख्तलिफ हिस्से देखे और लंगर हाल में लंगर भी खाया। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और अमरीकी वफ़ से भारत से आए सिख यात्रियों से गुफ्तगू की। अमरीकी वफ़ ने करतारपुर राहदारी और गुरुद्वारा साहिब में सहूलतों को सराहा। मोहसिन नकवी और अमरीकी वफ़ ने 0 पॉइंट का भी दौरा किया। इस मौके पर वफाकी वज़ीर ने कहा कि सिख यात्रियों के लिए बेहतरीन सहूलियात मुहैया करना हमारी हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। पाकिस्तान फौरी तौर पर फ़लस्तीन से इसराइली अफवाज के इनखला का मुतालबा करता है। हक़ खुदरादियत की जद्दोजहद में फ़लस्तीनी भाइयों के साथ मुकम्मल इजहार यकजहती करते हैं। कौमी असम्बली में इसराइली जारहियत के खिलाफ और फ़लस्तीन के हक़ में करारदाद मुतफ़क्का तौर पर मंजूर। तफसील बताएंगे डॉक्टर मलिक उमर। कौमी असम्बली में फ़लस्तीन में इसराइली मज़ालिम के ख़िलाफ़ करारदाद में मुतालबा किया गया है कि आलमी बरादरी फ़लस्तीन को अक़वाम मुत्तहिदा की मुकम्मल रुकनीत देने और तस्लीम करने के हवाले से पायदार इक़दामात करे। This House once again strongly condemns the ongoing heinous wave of atrocities by the Zionist Israeli regime, notes with utter disgust that the latest Israeli offensive resumed on March 18 has resulted in the killing of 1,600 innocent Palestinians, bringing the total toll to over 65,000 deaths in Gaza, expresses unwavering solidarity with the Palestinian brothers and sisters in their just struggle. कौमी असम्बली में मामूल की कार्रवाई रोककर मसला फ़लस्तीन के हवाले से बहस कराई गई। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ ने कहा कि इसराइल फ़लस्तीन में संगीन जंगी जराइम का मर्तकब हो रहा है। ये आलमी कवानीन की खुली खिलाफ वर्जी है। उन्होंने कहा कि मसला फ़लस्तीन पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ गैर मुतज़लज़ल है। जो फ़लस्तीन का कॉज है, ये हमारे लिए हमारी बका का कॉज है।
ہماری ایک وابستگی ہے فلسطین کی مقدس زمین کے ساتھ کہ کوئی پاکستانی کوئی مسلمان ہو ہی نہیں سکتا کہ اس کاز کے ساتھ وہ وابستگی نہ رکھے، اس کاز کے ساتھ وہ سنسیریٹی نہ رکھے۔ ان تک یہ آواز پہنچائی جائے گی اس ہاؤس کی کہ ہم ہر حال میں زندگی موت میں اچھے برے موسم میں فلسطینیوں کے ساتھ ہیں اور ساتھ رہیں گے انشاءاللہ تعالی۔ وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال نے کہا کہ مظلوم فلسطینیوں کی مدد کے لیے ہمیں ہر ممکن اقدامات اٹھانا ہوں گے۔ انہوں نے تجویز دی کہ 100 فلسطینی خاندانوں کو پاکستان میں لایا جائے اور ان کو علاج معالجے کے بعد روانہ کیا جائے۔ بحث میں حصہ لیتے ہوئے ارکان قومی اسمبلی نے کہا کہ فلسطین میں ہونے والے ظلم و بربریت کے ہولناک مناظر دنیا کے سامنے ہیں، لیکن افسوس کا مقام ہے کہ نسل کشی کی گھناونی کارروائیوں کو روکنے میں عالمی برادری ناکام ہو چکی ہے۔ ارکان نے اسرائیلی بربریت کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان فلسطینیوں کے حق خود ارادیت میں ان کے ساتھ کھڑا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے دل ان پر ہونے والے ظلم و ستم سے خون کے آنسو رو رہے ہیں۔ ارکان نے مطالبہ کیا کہ عالمی برادری اور مسلم ممالک نسل کشی کی مذموم کارروائیوں کو روکنے کے لیے پائیدار اقدامات کرے۔ قومی اسمبلی کا اجلاس غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی ہو گیا۔ ڈاکٹر ملک عمر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ منصوبہ بندی کے وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا کہ اقتصادی ترقی کے لیے پالیسیز کا تسلسل ناگزیر ہے، ملک کو سیاسی نہیں بلکہ معاشی لانگ مارچ کی ضرورت ہے۔ تفصیل نورین آصف سے۔ کراچی چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی اور ترقی احسن اقبال نے کہا کہ معاشی ترقی کے لیے ملک میں سیاسی استحکام بے حد ضروری ہے۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف نے ملک کو اقتصادی ترقی کے لیے کئی منصوبے دیے، لیکن ان کی حکومت کو ہٹا کر ترقی کے سفر کو روک دیا گیا۔ ملک کی برآمدات میں اضافہ معاشی ترقی اور قومی سلامتی کے لیے نہایت ضروری ہے۔ اڑان پاکستان کا پروگرام ہے، اس میں ہم نے ان 5 بنیادی چیزوں کا احاطہ کیا ہے جن پر توجہ کیے بغیر ہم پائیدار ترقی نہیں کر سکتے۔ پاکستان کو اپنی خود مختاری کے لیے زر مبادلہ کی ضرورت ہے، اور یہ ہمیں پاکستان میں ایک نیا کلچر پیدا کرنا ہے کہ ہمارا اسمال میڈیم انٹرپرائز ہی نہیں بلکہ گھروں میں بیٹھی خاتون خانہ بھی ایکسپورٹ مارکیٹنگ کی طرف توجہ کرے کہ میں گھر میں بیٹھ کے کاٹیج انڈسٹری سے ہم کیا چیز پاکستان سے ایکسپورٹ کر سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اڑان پاکستان میں کراچی چیمبر کے اراکین شریک ہو کر اپنا کردار ادا کریں۔ انہوں نے کہا کہ چاہتے ہیں کہ کراچی چیمبر اور وزارت منصوبہ بندی مل کر ایسے مواقع پیدا کریں جن سے استفادہ کر کے ہمارے نوجوان کاروباری شعبے میں بہترین مستقبل بنا سکیں۔ اس موقع پر KCCI کے صدر محمد جاوید بلوانی نے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی بجلی کی قیمتوں میں کمی کو سراہا۔ انہوں نے وفاقی وزیر کو بزنس کمیونٹی کے مسائل سے بھی آگاہ کیا۔ نورین آصف، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ قائد مسلم لیگ نون محمد نواز شریف کے ویژن کے تحت اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کامیابی کے ساتھ جاری ہے، جس کے تحت مختصر مدت میں 1562 گھروں کی تکمیل کا منفرد ریکارڈ قائم کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ ہر نیا بننے والا گھر دیکھ کر ہونے والی خوشی کو لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ خوش ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے عوام سے کیا ایک اور وعدہ پورا کرنے کی توفیق دی۔ اپنی چھت اپنے گھر پروگرام کے تحت 9 کروڑ 24 لاکھ روپے کے قرضوں کی وصولی پروگرام کی شفافیت کا ثبوت ہے۔ 21,797 سے زیادہ گھر تکمیل کے آخری مراحل میں ہیں، جبکہ 25,500 سے زیادہ گھرانوں کو 26 ارب 97 کروڑ سے زیادہ کے قرضے جاری کیے گئے ہیں۔ پروگرام کے تحت 1106 مزید قرضوں کے اجراء کے لیے منظوری دی جا رہی ہے۔ مسلم لیگ کاف کے صدر چودھری شجاعت حسین کی صدارت میں پارٹی کے نو منتخب عہدیداروں کا اجلاس ہوا، جس میں مجموعی سیاسی صورتحال اور پارٹی معاملات پر گفتگو کی گئی۔ چودھری شجاعت حسین نے کہا کہ مسلم لیگ کو ملک کی مقبول ترین سیاسی جماعت بنانا چاہتے ہیں، جس کے لیے پارٹی کے ہر ونگ کو پوری طرح فعال کیا جائے گا۔ اجلاس میں مسلم لیگ کے جنرل سیکرٹری چودھری شافع حسین اور سینئر نائب صدر چودھری صالح حسین نے بھی شرکت کی۔ سپریم کورٹ نے تبادلے اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کی سینیورٹی سے متعلق کیس میں تمام متعلقہ فریقوں کو نوٹس جاری کر دیے ہیں۔ جسٹس محمد علی مظہر کی سربراہی میں 5 رکنی آئینی بینچ نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے قائم مقام چیف جسٹس سردار سرفراز ڈوگر، ججز جسٹس خادم حسین سومر اور جسٹس محمد آصف کو نوٹس جاری کر دیے۔ بینچ نے جوڈیشل کمیشن، اٹارنی جنرل سمیت تمام صوبائی ایڈوکیٹ جنرلز اور متعلقہ ہائی کورٹس کے رجسٹرارز کو بھی نوٹس جاری کر دیے ہیں۔ عدالت نے سرفراز ڈوگر اور ٹرانسفر ججز جسٹس خادم حسین سومر اور جسٹس محمد آصف کو کام سے روکنے اور ان کے تبادلے کا ریکارڈ طلب کرنے کی استدعا مسترد کر دی۔ کیس کی آئندہ سماعت 17 اپریل کو ہوگی۔
سپریم کورٹ نے 9 مئی کے ملزمان کی ضمانت منسوخی سے متعلق درخواستیں 4 ماہ میں ٹرائل مکمل کرنے کی ہدایت کے ساتھ نمٹا دیں۔ 3 رکنی بینچ کے سربراہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے واضح کیا کہ ملزموں کو فرد جرم اور دیگر دستاویزات کی فراہمی سمیت ان کے تمام قانونی حقوق یقینی بنائے جائیں۔ عدالتی حکم میں اس حوالے سے وضاحت بھی کر دی جائے گی۔ ڈیرہ اسماعیل خان چہکال میں علماء کرام اور مشائخ نے پاک فوج کے تعاون سے گرینڈ امن جرگہ کیا اور امن کے قیام اور فتنۃ الخوارج کے خاتمے کے لیے افواج پاکستان کا مکمل ساتھ دینے کا اعلان کیا۔ شرکاء نے سیکورٹی فورسز کے شہداء کی لازوال قربانیوں کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ جنرل آفیسر کمانڈنگ نے بطور مہمان خصوصی جرگے میں شرکت کی۔ علماء مشائخ کرام نے علاقے میں تعلیم اور صحت کے حوالے سے کی جانے والی کاوشوں پر فوج کا شکریہ ادا کیا۔ وکړه چې موږ په علاقې کې دغه ظالمانه او دغه چې کوم حالات روان دي د موږ برپوره مزمت او موږ به چې دا کړو او دو چارو سے حمایت کو چې دلته امن راشي خوشحالی راشي د خراج تحسین بھی پیش کرتا ہوں افواج پاکستان کو کہ اس وقت پورے ملک کے پاکستانی جتنے ہیں وہ افواج پاکستان پر ان کی نظر ہے کہ اللہ ان کو مزید قوت طاقت عطا فرمائے اور خدمت ملک کی حفاظت کی توفیق عطا فرمائے۔ علماء کو اعتماد میں لے کر یہ جو آپریشن ہے خوارج کے خلاف یہ بہت ضروری ہے۔ کیا قصور ہے شہریوں کا کہ وہ ان کو مساجد میں مدارس میں روڈوں پہ یہ شہید کر رہے ہیں اور پاکستان کی سرزمین کو خون سے رنگین کر رہے ہیں، لیکن کہ مدارس سے مجالس سے اگر اچھا پیغام جائے تو انشاءاللہ ملک پاکستان کا یہ سرسبز جھنڈا جو ہے یہ اونچا رہے گا اور انشاءاللہ اونچا ہے۔ غیر قانونی مقیم اور افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز کو پاکستان چھوڑنے کی ڈیڈ لائن ختم ہونے کے بعد انخلاء کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ روز 13,000 سے زیادہ غیر قانونی افغان باشندوں کو وطن واپس روانہ کیا گیا۔ پاکستان چھوڑنے والے غیر قانونی افغان باشندوں کی تعداد 9,48,870 تک پہنچ چکی ہے۔ حکومت نے اس بات کو یقینی بنایا ہے کہ غیر ملکی اور افغان سٹیزن کارڈ ہولڈرز کی انخلاء کے دوران کسی سے بدسلوکی نہ ہو۔ حکومت پاکستان نے واپس آنے والوں کے لیے خوراک اور صحت کی بہترین سہولیات فراہم کی ہیں۔ آپ سے ملاقات ایک بریک کے بعد، صاف رہیے گا۔ ہر وقت بر وقت نوجوانوں میں سرمایہ کاری، روشن کل کی تیاری۔ وزیر اعظم پاکستان محمد شہباز شریف کا انقلابی قدم، 1000 ایگریکلچر گریجویٹس کے لیے چائنا میں مفت تربیت کی فراہمی۔ Pakistan and China are two iron brothers. I decided to send 1,000 Pakistani boys and girls who are graduate in agriculture for advanced training in China. یہ پروگرام ایک انقلابی پروگرام ہے، 100% میرٹ کی بنیاد پر سلیکٹ کیا گیا ہے۔ 9 ترجیحی شعبوں میں جدید ترین زرعی مہارتوں پر مشتمل 3 تا 6 ماہ دورانیہ کا ٹریننگ پروگرام۔ پہلے مرحلے میں 1200 سے زائد گریجویٹس کی اپلیکیشنز موصول، 300 گریجویٹس کی شفاف سلیکشن، منتخب 300 گریجویٹس پر مشتمل پہلے بیچ کی رواں ماہ چائنا روانگی۔ وزیر اعظم پاکستان کے اس اقدام کی بدولت جدت سے ہمکنار نوجوان پیداواری اضافے سے زراعت اور لائف سٹاک کے شعبوں میں لائیں گے انقلاب۔ خوشحال ہوگا پاکستان۔ حکومت پاکستان۔ درست ہر وقت بر وقت۔ مستب تیرے جیسے گھر بھیجیں گے 10 سب، ہمیں کمپٹیشن کوئی نہیں دے، ہمارے سکسر بولے وہیں دے۔ میں عشق ہوں، خیال ہوں، میں وہ ستارہ ہوں، ہلا دے جو دنیا کو، میں وہ اشارہ ہوں۔ تاریخ کے پنوں پہ نشان چھوڑ دے گا وہ، آدھی کو لے کے ہاتھ میں رخ موڑ دے گا جو۔ مل کے بن نو میکس کرو، نہ کلیاں کلیاں فلیکس کرو، یہی سوچ کے آگے میں ساری دنیا کہندی ہے کنگ آف بنگڑا ایک کوئی ہے۔
खेल की खबरों में खुशामदीद। आपको बताएंगे पाकिस्तान सुपर लीग के 5वें मैच में इस्लामाबाद यूनाइटेड की पेशावर ज़ल्मी की टीमें मद्दे मुकाबिल हैं। मैच पीटीवी स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाया जा रहा है। रावलपिंडी में जारी मैच में इस्लामाबाद यूनाइटेड ने टॉस जीतकर बैटिंग का फैसला किया। इस्लामाबाद की पहली विकेट 9 के स्कोर पर गिरी। एंड्रीज गूज 0 पर रन आउट हुए। दूसरे विकेट की शराकत में साहबजादा फरहान और कॉलिन मिंडू ने 144 रन की शराकत कायम की। ओपनर साहिबजादा फरहान ने शानदार बैटिंग का मुजाहिरा करते हुए सेंचुरी मुकम्मल की। उन्होंने 52 गेंदों पर 106 रन की इनिंग्स खेली, जिसमें 5 छक्के और 13 चौके शामिल थे। कॉलिन मिंडू ने 40 रन स्कोर किए। और ये सिलसिला जारी, इस बार ज्यादा ताकतवर शॉट नहीं था, लेकिन इतना कुछ था इस गेंद के पीछे। जोर का शॉट बासानी, क्योंकि खस कम जहां पर इसको लेग बीम ऑफ साइड में आला बैटिंग, बैकफुट से खेल दिया, सेंचुरी खेल शॉट मालिक हैं, और ये सेंचुरी और ये कमाल इनिंग्स, ये मुद्दा फरामोश नहीं की जा सकेगी यूनाइटेड, उनके सपोर्टर्स। और पाकिस्तान सुपर लीग में कल एक मैच खेला जाएगा। कराची किंग्स और लाहौर कलंदर्स की टीमें कराची में मद्दे मुकाबिल होंगी। मैच रात 8 बजे शुरू होगा और पीटीवी स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाया जाएगा। रवां सीजन में लाहौर कलंदर्स ने 2 मैचेस खेले हैं। इस्लामाबाद यूनाइटेड के खिलाफ मैच में नाकामी हुई, जबकि ताहम कोयटा ग्लैडिएटर्स के खिलाफ मैच में 79 रन से कामयाबी समेटी। कराची किंग्स ने अपने पहले मैच में मुल्तान सुल्तान्स को 4 विकेटों से हरा दिया। पीछे कदम पे गए और खूब मुलाकात हुई बल्ले, बड़ा शॉट है ये और खूब खेला है इसको, बुलंदो वाला छक्का, और ऐसे एक स्टाइल के साथ खत्म किया इस मैच को कराची किंग्स ने। पाकिस्तान सुपर लीग में इंग्लिश क्रिकेटर सैम बिलिंग्स लाहौर कलंदर्स की जानिब से तेज तरीन निस्फ सेंचुरी बनाने वाले बैटर बन गए। सैम बिलिंग्स ने कोयटा ग्लैडिएटर्स के खिलाफ मैच में 19 गेंदों पर 50 बनाई। इससे कबल ये एजाज उमर अकमल के पास था, जिन्होंने 2016 में कलंदर्स की नुमाइंदगी करते हुए 22 गेंदों पर निस्फ सेंचुरी बनाई थी। PSL की तारीख में तेज तरीन निस्फ सेंचुरी का मजमूई रिकॉर्ड आसिफ अली और रॉयली रूस्को के पास है। दोनों बल्लेबाजों ने 17 गेंदों पर 50 बनाई थी। पाकिस्तान सुपर लीग में कोयटा ग्लैडिएटर्स के स्पिनर उस्मान तारिक का बॉलिंग एक्शन रिपोर्ट हो गया है। स्पिनर उस्मान तारिक का बॉलिंग एक्शन लाहौर कलंदर्स के खिलाफ इवेंट के चौथे मैच में रिपोर्ट हुआ। मैच के दौरान ऑन फील्ड एम्पायर एहसन रजा और क्रिस ब्राउन ने उस्मान तारिक का एक्शन रिपोर्ट किया, ताहम उनको बॉलिंग जारी रखने की इजाज़त मिल गई। उस्मान तारिक का एक्शन अगर रिपोर्ट हुआ तो उनको बॉलिंग से रोक दिया जाएगा और फिर मुअत्तली के बाद उस्मान तारिक को ICC की मंजूर शुदा लेफ्ट से क्लियरेंस दरकार होगी। Up in the air, this is an easy catch and Sikandar has been dismissed. नाज़रीन, आपको बताएंगे ICC विमेंस क्रिकेट वर्ल्ड कप क्वालिफायर में पाकिस्तान ने वेस्ट इंडीज को 65 रन से हरा दिया। कज़ाफी स्टेडियम लाहौर में खेले गए मैच में कौमी खवातीन टीम ने टॉस जीतकर पहले बैटिंग का फैसला किया और आखिरी ओवर में 191 रन बनाकर आउट हो गई। सिद्रा अमीन 54 रन बनाकर नुमाया रहीं, मुनीबा अली 33 और सिद्रा नवाज 23 रन बना सकीं। वेस्ट इंडीज़ विमेंस की जानिब से हेली मैथ्यूज़, कृष्णा महारक और एफी फ्लेचर ने 2-2 विकेटें हासिल की। 152 रन के हदफ के ताक़ुब में वेस्ट इंडीज़ विमेंस टीम 39.2 ओवर्स में 126 रन बनाकर आउट हो गई। कौमी खवातीन टीम की जानिब से कप्तान फातिमा सना ने 3 खिलाड़ियों को आउट किया। नशरा सिद्धू और रामीन शमीम ने 2-2 विकेटें हासिल की। पॉइंट्स टेबल पर पाकिस्तान विमेंस टीम 3 फतुहात के साथ सरे फहरिस्त है।
بہت شکریہ رمیا صاحب کا۔ ناظرین، خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے۔ کل جماعتی حریت کانفرنس یہ کہتی ہے کہ بی جے پی حکومت مقبوضہ علاقے کی زمینی صورتحال کے بارے میں عالمی برادری کو گمراہ کرنے کی ہر ممکن کوشش کر رہی ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق حریت کانفرنس کے ترجمان نے سری نگر سے ایک بیان میں کہا ہے کہ بھارت اپنی ریاستی دہشت گردی، سیاسی ناانصافیوں اور انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں سے توجہ ہٹانے کے لیے بوکھلاہٹ میں کبھی پاکستان پر الزام لگاتا ہے اور کبھی حریت قیادت کو نشانہ بناتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جموں کشمیر میں بڑے پیمانے پر محاصرے اور تلاشی کی کارروائیوں اور گھر گھر چھاپوں کے دوران بلا جواز گرفتاریوں میں اضافہ ہوا ہے، جس کا مقصد کشمیریوں کو ہراساں کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اختلاف رائے کو دبانے اور کشمیریوں کے حق خود ارادیت کے جائز مطالبے کو کچلنے کے لیے کالے قوانین نافذ کیے جا رہے ہیں۔ جموں کشمیر ڈیموکریٹک فریڈم پارٹی نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس کے نام ایک خط میں ان کی توجہ مقبوضہ علاقے کی تیزی سے بگڑتی ہوئی صورتحال کی جانب مبذول کرائی ہے۔ خط میں کہا گیا ہے کہ بھارتی فورسز کشمیریوں کے ماورائے عدالت قتل اور بلا جواز گرفتاریوں میں ملوث ہیں اور لوگوں کو اجتماعی سزا دے رہی ہیں۔ خط میں انطونیو گوتریس پر زور دیا گیا ہے کہ وہ دیرینہ تنازع کشمیر کو سلامتی کونسل کی قراردادوں اور کشمیری عوام کی امنگوں کے مطابق حل کرنے میں فیصلہ کن کردار ادا کریں۔ کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا مارکسسٹ نے سری نگر میں منعقدہ ایک اجلاس میں وقف ترمیمی قانون کے خلاف ایک قرارداد منظور کی، جس میں مسلمانوں کو نشانہ بنانے اور مذہبی امور کے انتظام میں ان کے کنٹرول کو ختم کرنے کی مذمت کی گئی۔ سی پی آئی ایم کے رہنما محمد یوسف تارگامی نے بھارتی حکومت پر زور دیا کہ وہ مذہبی مساوات کو برقرار رکھے اور مسلم اداروں میں مداخلت بند کرے۔ غزہ پر اسرائیلی بمباری کا سلسلہ بدستور جاری ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں اسرائیل کی ظالمانہ کارروائیوں میں مزید 38 فلسطینی شہید جبکہ متعدد زخمی ہو گئے ہیں، جن میں 6 بھائی بھی شامل ہیں جو فلسطینیوں کو خوراک فراہم کرنے والے رضاکار تھے۔ اسرائیلی فضائیہ نے خان یونس کے کئی علاقوں کو نشانہ بنایا، جس کے نتیجے میں کئی شہادتوں کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ عالمی ادارہ صحت کے مطابق اسرائیلی افواج کی جانب سے غزہ شہر کے الاہلی عرب ہسپتال پر بمباری کے بعد طبی امداد کی معطلی کے باعث ایک فلسطینی بچہ جاں بحق ہو گیا۔ اکتوبر 2023 سے غزہ پر جاری حملوں میں شہداء کی مجموعی تعداد 50,983 تک جا پہنچی ہے، جبکہ 1,16,000 سے زائد لوگ زخمی ہیں۔ بھارتی ریاست مغربی بنگال میں مسلمان مخالف وقف بل منظور ہونے کے بعد پرتشدد مظاہرے جاری ہیں۔ مرشد آباد کی صورتحال انتہائی پریشان کن ہے، جبکہ 150 سے زیادہ افراد کو گرفتار بھی کیا گیا ہے۔ احتجاجی مظاہروں کو روکنے کے لیے انٹرنیٹ سروس معطل کر دی گئی ہے۔ مظاہرین کی آواز دبانے کے لیے بی جے پی حکومت اوچھے ہتھ کنڈے اپنانے میں مصروف ہے۔ صدر آصف علی زرداری نے پاکستان اور دنیا بھر میں مقیم سکھ برادری کو بیساکھی کے موقع پر دلی مبارکباد دیتے ہوئے کہا ہے کہ سکھ برادری وطن عزیز کی ترقی اور خوشحالی میں نمایاں کردار ادا کر رہی ہے۔ اپنے پیغام میں صدر مملکت نے کہا کہ پاکستان کا آئین اقلیتوں کو مکمل مذہبی آزادی، مساوی حقوق اور تحفظ فراہم کرتا ہے۔ بین المذاہب ہم آہنگی، رواداری اور پرامن بقائے باہمی کے اصولوں پر قائم رہنے کے لیے پرعزم ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے پاکستان اور دنیا بھر میں بسنے والی سکھ برادری کو بیساکھی کے موقع پر مبارکباد دی ہے۔ اپنے پیغام میں وزیر اعظم نے کہا کہ آج کا دن کسانوں کے لیے بڑی خوشی کا وقت ہے جب وہ اپنی محنت کا پھل حاصل کرتے ہیں۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ یہ دن امید، اتحاد اور تجدید کے پائیدار جذبے کی یاد دہانی کے طور پر منایا جاتا ہے۔ دعا ہے کہ بیساکھی ہر میدان میں خوشحالی، ہر دل کو سکون اور پاکستان کے کونے کونے میں ترقی لائے۔ آئیے بیساکھی کے جذبے سے متاثر ہو کر ایک روشن، جامع اور مضبوط کل کی تعمیر کے لیے مل کر ساتھ آگے بڑھیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا ہے کہ بیساکھی پنجاب کا خوبصورت زرعی ثقافتی تہوار ہے۔ گندم کے سنہرے خوشے کسان کے لیے خوشی کا پیغام لاتے ہیں۔ بیساکھی کے موقع پر اپنے پیغام میں وزیر اعلیٰ نے کہا کہ مجھے خوشی ہے کہ آج سکھ برادری بیساکھی کا تہوار منا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پہلی مرتبہ پنجاب میں گندم اگانے والے کسان بھائیوں کو 1000 ٹریکٹر مفت دیے گئے ہیں۔ ویدر اپ ڈیٹ میں خوش آمدید ناظرین۔ محکمہ موسمیات کی رپورٹ کے مطابق ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک جبکہ جنوبی علاقوں میں شدید گرم رہنے کا امکان ہے۔ سندھ، جنوبی پنجاب اور بلوچستان میں 18 اپریل تک دن کی درجہ حرارت میں 6 سے 8 ڈگری جبکہ وسطی، بالائی پنجاب، اسلام آباد، خیبر پختونخوا، کشمیر اور گلگت بلتستان میں 18 اپریل تک 4 سے 6 ڈگری سینٹی گریڈ زیادہ رہنے کا امکان ہے۔ آج زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت سبی، شہید بے نظیر آباد، ٹنڈو جام 46، پڑیدن، سکرنڈ، موہنجو داڑو، خیرپور، حیدرآباد، لاڑکانہ اور دادو میں 45 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ بہت شکریہ قدیر آپ کا۔ ناظرین، اسی کے ساتھ یہ خبرنامہ ہوا مکمل۔ ہمیں ہماری ٹیم کی ہمراہ اجازت دیجیے، کچھ ہی دیر میں حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ۔ آپ ہمارے ساتھ رہے، آپ کا شکریہ۔
दुरुस्त हर वक्त बर वक्त।